अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम है तारिक बज़मी और आप देख रहे हैं मेरा वीलॉग। वफाकी वज़ीर ख़जाना औरंगज़ेब साहब ने अपनी तकरीर कर दी है। बजट बता दिया गया है स्पीच में कि क्या क्या हो रहा है। अमूमन तो ये तासुर था कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जानिब से अवाम को बहुत ज़्यादा रिलीफ दिया जाएगा, तकलीफ़ की तरफ कम धकेला जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। बजट जो आया है वो अवाम दोस्त बजट उसको नहीं कहा जा रहा। वैसे भी पाकिस्तान की 70 साल तारीख़ में जब जब बजट आया है और जब जब असम्बली के सेशन हुए हैं, बजट सेशन, तो उसमें हर दफ़ा ये कहा गया कि ये बजट जो है वो अवाम दोस्त है हुकूमत की जानिब से, जबकि दूसरी जानिब अपोजिशन की जानिब से उसे अवाम मुखालिफ बजट करार दिया गया है। अब इस बजट के जो मोटे मोटे पॉइंट्स हैं वो देखें कि मुल्क में महंगाई कम होकर 12% पर आ गई है, लेकिन ये 12% पर ज़रूर आई है, लेकिन हुकूमती आदाद शुमार के मुताबिक इमरान खान साहब की गवर्नमेंट में ये महंगाई जो है वो 39% पर चली गई थी। और इवन दो के कुछ दिन 15 से 20 दिन जो है वो 45% भी महंगाई गई है, लेकिन उसके बाद अब ये मौजूदा हुकूमत दावा कर रही है कि महंगाई जो है वो 12% हो गई है, यानी 12% पर आ गई है। लेकिन अगर बाज़ार में अशियाई खौर नोश की बात की जाए तो वहाँ पर से जब इशारे लिए जाएं या वहाँ पे तंदूर से रोटी ली जाए तो पता चलता है कि जो हुकूमत रेट दे रही है उस रेट पर ताजिर नहीं आ रहे, नहीं मान रहे। और कई ताजिरों ने एहतजाजन ये कहा है कि इस रेट में जो है वो हम डिलीवर नहीं कर सकते। तो उसके बाद एक बाकायदा टास्क फोर्स बनाई गई थी, लेकिन उसका भी कोई फ़ायदा नहीं हुआ। खातिर खा बात करने का मकसद ये है कि ये सिर्फ अशारियों में है 12%, हालांकि असल महंगाई जो अभी भी 20% से ऊपर दिखाई देती है। वज़ीर ख़जाना ने बजट तकरीर में मज़ीद कहा कि माशी निज़ाम को आलमी मईशत के साथ चलने के लिए बरामदात को फ़रोग़ देना होगा। ये वक्त है अपनी मईशत में प्राइवेट सेक्टर को अहमियत दें। यानी प्राइवेट सेक्टर को अहमियत इसलिए कि कई कंपनियां प्राइवेटाइज़ करने की ज़रूरत है। गैर ज़रूरी ज़िम्मेदारियों की वजह से हुकूमती अखराजात नाकाबिले बर्दाश्त हो गए। माजी की गैर ज़रूरी ज़िम्मेदारियों की वजह से महंगाई का खमियाजा आवाम को भुगतना पड़ा। इन गैर ज़रूरी ज़िम्मेदारियों में आप अपना प्रोटोकॉल भी लगाएं। इन गैर ज़रूरी ज़िम्मेदारियों में आप अफसर शाही के अखराजात भी लगाएं, और इसके साथ साथ वज़ीर आज़म हाउस के एक्सपेंसेस, गवर्नर हाउस के एक्सपेंसेस, वज़ीर आला हाउस के एक्सपेंसेस, आईजी ऑफिस के एक्सपेंसेस, चीफ सेक्रेटरी हाउस के एक्सपेंसेस, ये भी लगाएं। और जो शाहाना ज़िंदगी है, जो शाहाना तर्ज की ज़िंदगी है, इसका ख़ात्मा करें। तो फिर हम ये बात तस्लीम करेंगे कि वाकई गैर ज़रूरी ज़िम्मेदारियों में ये चीज़ भी आती, लेकिन इससे आंखें चुरा ली गई और इसका जिक्र नहीं किया गया। हालांकि कुछ दिन पहले सोशल मीडिया पर बड़ी तनकीद की गई थी कि अफसर शाही का प्रोटोकॉल और इसके साथ साथ वज़ीर आज़म का प्रोटोकॉल एक ऐसे मुल्क में, वज़ीर ख़ारजा का प्रोटोकॉल बहुत ज़्यादा है, वज़ीर दाखिला का प्रोटोकॉल मोहसिन नकवी साहब का बहुत ज़्यादा है और बहुत शाही खर्चा हो रहा है, लेकिन उसको कम नहीं किया गया, ना उस पर कोई बात की गई है। अगस्त 2024 के पहले हफ्ते में PIA की नीलामी का अमल मुकम्मल हो जाएगा। हमें टारगेटेड वेलफेयर सिस्टम के ज़रिए अवामी फलाह पर तवज्जो देनी होगी। अच्छा, वैसे PIA को तो प्राइवेटाइज हो जाना चाहिए, इसमें कोई शक नहीं है कि PIA का खसारा जो है वो बढ़ रहा है, जैसे स्टील मिल का बढ़ता चला जा रहा था। तो अब PIA पे नज़र है, अल्लाह करे कि PIA को अच्छे दामों में फ़रोख्त किया जाए और उसके बाद वाकई इसमें बेहतरी है। एक वक्त था PIA में लोग सफ़र करते थे, PIA को लोग बेहतरीन एयरलाइन मानते थे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। और जहाँ तक शाही खर्च की बात है तो एंजेलिना जोली साहब आई थी जब पाकिस्तान में सैलाब आया था, 2005 की ग़ालिबन बात है, तो उसमें सैलाब 2010 की बात है कि जब वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी थे, तो जब सैलाब आया तो यहाँ से वापस गई तो उन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा की नोटबुक में एक नोट लिखा था जिसमें कहा गया था कि पाकिस्तान के ख़ित्ते में जब मैं लैंड किया तो उसके बाद वज़ीर आज़म हाउस की शाही खर्चियाँ और प्रोटोकॉल देखकर ये नहीं लग रहा था कि ये मुल्क जो है वो इस्तेहसाल की जानिब रवां दवां है या इसमें कोई बहुत बड़ी मुसीबत आ गई है। तो उन्होंने ये बाकायदा ये सजेशन में लिखा था कि यहाँ की शाही खर्चियाँ जो है वो कम होनी चाहिए। हुकूमती अखराजात में कमी मालियाती खसारे को कम करने की हिकमत अमली दूसरा अहम सुतून है। हम हुकूमती गैर ज़रूरी अखराजात कम करने जा रहे हैं। हुकूमत पेंशन के निज़ाम में इस्लाहात ला रही है। किसान पैकेज के लिए 5 अरब रुपये रखे जा रहे हैं। बिजली चोरी के खिलाफ मुहिम में 50 अरब की बचत हुई है। अच्छा जी, अब ऐलानात कुछ किए गए हैं। सरकारी मुलाजमीन के लिए ऐलानात हैं। अब वो कहते हैं कि सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में इजाफा कर रहे हैं। 1 से 16 ग्रेड के सरकारी मुलाजमीन की कुव्वत ख़रीद बेहतर बनाने के लिए तनख्वाहों में 25% इजाफा किया जा रहा है। ग्रेड 17 से 22 ग्रेड तक अफसरान की तनख्वाहों में 22% इजाफे की तजवीज़ है, यानी जिनकी तनख्वाहें पहले ज़्यादा हैं उनकी मज़ीद ज़्यादा कर रहे हैं। पेंशन और कम अज़ कम माहाना उजरत, रिटायर्ड मुलाजमीन की पेंशन में 22% इजाफा और कम अज़ कम माहाना तनख्वाह जो है वो 32,000 रुपये से बढ़ाकर 37,000 रुपये करने की तजवीज़ है। आप ये देखिए कि अभी 37,000 रुपये कर दी गई है
کہ کم از کم اجرت جو ہے وہ ماہانہ یہ ہوگی، لیکن آپ کسی بھی جگہ پہ چلے جائیں، ورک شاپس پہ چلے جائیں، فیکٹریز میں چلے جائیں، ابھی بھی آپ کو بچے یا نو عمر کے لڑکے جو ہیں وہ آپ کو 20,000 روپے میں 22,000 روپے میں کام کرتے نظر آئیں گے. یعنی امپلیمنٹ جو ہے وہ 32,000 بھی نہیں ہوا تھا، اور یہ 37,000 امپلیمنٹ کیسے کریں گے؟ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں 27% اضافہ کیا گیا ہے. 593 ارب روپے اس کے لیے مختص کیے گئے ہیں، اور جو پروگرام سے استفادہ کر رہے ہیں لوگ وہ 93 لاکھ سے بڑھا کر 1 کروڑ کی لوگ کر دیے گئے ہیں. یعنی 1 کروڑ لوگ جو ہے وہ اب اس سے فائدہ اٹھائیں گے. یعنی یہ وہ سسٹم ہے جس میں آپ پیسے دے رہے ہیں، ماہانہ لوگوں کو لگایا ہوا ہے، اور اس میں آپ اضافہ کر رہے ہیں. یعنی 1 کروڑ شخص جو ہے وہ اس وقت بھیک لے گا. گریڈ 1 سے 16 کی تمام خالی اسامیاں ختم کرنے کی تجویز ہے. اور اس کے بعد جو ٹیکسز ہیں، بجٹ دستاویزات کے مطابق موبائل فون پر 18% سیلز ٹیکس عائد کر دیا گیا ہے. ٹیکسٹائل اور چمڑے کی مصنوعات مہنگی ہو جائیں گی. اب سیلز ٹیکس 15 سے بڑھا کر 18% کر دیا ہے. اور کوئلے، کاغذ اور پلاسٹک کے اسکریپ پر سیلز ٹیکس نافذ کر دیا گیا ہے. نان کسٹم پیڈ سگریٹ بیچنے پر دکان سیل ہوگی. یعنی کڑی سزائیں رکھی گئی ہیں. امپلیمنٹیشن ضروری ہے. فاٹا اور پاٹا کے لیے دی گئی ٹیکس چھوٹ ختم کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے. رہائشیوں کو مزید 1 سال انکم ٹیکس چھوٹ ملے گی. گاڑیوں کی خریداری پر ٹیکس انجن کیپیسٹی کے بجائے گاڑی کی قیمت کے تناسب پر لگے گا. یعنی پہلے 1.8 2.6 2.8 پر جو ٹیکس لگتے تھے، اب انجن کی کیپیسٹی پر ٹیکس نہیں ہوگا بلکہ اس کی مالیت پر ٹیکس ہوگا، جو کہ ظاہری زیادہ بنے گا. نان سیلڈ کلاس پر زیادہ سے زیادہ 45% ٹیکس لگے گا. بجٹ دستاویزات کے مطابق جائیداد کی خرید و فروخت پر فائلر پر 15% ٹیکس لگے گا، اور نان فائلر کی جائیداد خریدنے اور بیچنے پر 45% ٹیکس جو ہے وہ لگے گا. ایک اور تجویز زیر بحث آئی ہے اس میں، اور کہا گیا ہے کہ جو نان فائلر ہے اس کے بیرون ملک سفر پر پابندی عائد کی جائے گی. تو یہ انہوں نے یہ بات بھی کی ہے کہ شاید ایسا ہو جائے کہ اس پر پابندی لگا دی جائے. 18,877 ارب روپے کا یہ بجٹ ہے جو قومی اسمبلی میں پیش کیا گیا ہے، اور اس میں جو شرح نمو کا ہدف رکھا گیا ہے وہ 3.6 ارب روپے رکھا گیا ہے، اور سود کی ادائیگی کے لیے 9,775 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ کم از کم اجرت جو ہے وہ 37,000 روپے مقرر کر دی گئی ہے. پیٹرولیم مصنوعات پر لیوی میں 20 روپے اضافے سے 80 روپے مقرر کرنے کی تجویز کی گئی ہے. یعنی اس میں 20 روپے اضافہ کر دیا گیا ہے. دفاع کے لیے 269 ارب روپے اضافے کی تجویز دی گئی، یعنی اضافہ ہے 269 ارب روپے. اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ 2,128 ارب روپے مختص کرنے کی تجویز دی ہے دفاع اور دفاعی خدمات کے لیے، اور سول انتظامیہ کے لیے یعنی سول ایڈمنسٹریشن کے لیے جو ہمارے افسران ہیں ان کے لیے 847 ارب روپے رکھے گئے ہیں، اور پینشن کے لیے 1,014 ارب روپے رکھے گئے ہیں. 1,013 ارب روپے بجلی اور گیس کی سبسڈی کے لیے رکھے گئے ہیں، اور اضافہ جو ہے وہ پینشن میں کر دیا گیا ہے، تنخواہوں میں کر دیا گیا ہے. لیکن سوال یہ ہے کہ کیا غریب آدمی کو ریلیف ملے گا، یا روٹی سستی ہوگی، یا آٹا سستا ہوگا، یا اشیاء خورنوش جو روزمرہ کی ضروریات ہیں جس میں غریب زندہ ہے، کیا وہ سستی کی جائیں گی یا نہیں کی جائیں گی؟ آپ کو یاد ہوگا روٹی کپڑا اور مکان کا نعرہ پیپلز پارٹی نے لگایا تھا. اب بھی مخلوط حکومت ہے تو پیپلز پارٹی کی جانب سے ابھی تک اس بجٹ کے حوالے سے کچھ بھی نہیں کہا گیا. آرام سے سانپ سونگ گیا انہیں. اپوزیشن کی جانب سے یعنی پاکستان تحریک انصاف یا سنی اتحاد کونسل کی طرف سے جو ہے وہ باتیں کی جا رہی ہیں، کچھ نہ کچھ کہا جا رہا ہے، کنڈیم کیا جا رہا ہے اس بجٹ کو. لیکن اس کے باوجود جو اپوزیشن کے لوگ ہیں وہ اس طرح سے احترام خرام کے ساتھ اس کو ریجیکٹ نہیں کر رہے، جو کہ بڑا تشویشناک ہے. ایسا نہیں ہونا چاہیے. ابھی جو فی الحال صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ آپ کے گھی کی قیمت جو ہے وہ کم کی گئی ہے، آئل کی قیمت تھوڑی کم کی گئی ہے، بڑھاتے کچھ زیادہ ہیں. اب آنے والے وقت میں پیٹرول جو ہے وہ مزید مہنگا ہوگا. ظاہر ہے کہ آپ نے وہ تمام تر اہداف حاصل کرنے جو کہ IMF کی جانب سے دیے گئے ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے وقت میں اس بجٹ کے ساتھ عوام کیسے گزارا کرے گی. اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اس بجٹ کے بعد، یہ بجٹ ناکافی ہے، اس بجٹ کے بعد جو ہے وہ منی بجٹ بھی پیش کیا جائے گا. اور پاکستان مسلم لیگ نون کی اکثر یہ خواہش بھی رہتی ہے، اور اکثر یہ طریقہ ہوتا ہے کہ بجٹ پیش کرنے کے بعد جو ہے وہ منی بجٹ بھی پیش کر دیا جاتا ہے. بہرحال اس بجٹ سے کوئی خاطر خواہ غریب کو کوئی فائدہ نہیں ہوا. طارق بزمی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.